स्टार हरीम शाह ने मुफ्ती कवि को थप्पड़ क्यों मारा? नियो न्यूज ने हकीकत से पर्दा उठा दिया है। वजह क्या बनी, इस बारे में हम बात करेंगे लाहौर रंग के नुमाइंदे वकास गौरी से। वकास, बताएगा ऐसा क्या हुआ जो बात थप्पड़ तक जा पहुंची? जी, कुछ इस तरह हुआ है जो मेरी असल में ऑलरेडी मेरा मुफ्ती कवि साहब से और हरीम शाह से अपने प्रोग्राम के लिए टाइम था। तो जब मैंने उनको शाम को मैंने कॉल की रिकॉर्डिंग के लिए, तो जो हरीम शाह हैं वो बड़ी एक अजीब सी उस वक्त सिचुएशन में थी और उन्होंने बताया कि उन्होंने मुफ्ती कवि साहब को थप्पड़ मार दिया। जब मैंने उनसे वजह पूछी कि आपने ये थप्पड़ क्यों मारा, तो उन्होंने बताया कि एक कराची में रिकॉर्डिंग थी निजी चैनल की, जिसके लिए हरीम शाह के बकौल, जिसकी सारी रिकॉर्डिंग भी मेरे पास उनकी मौजूद है, उन्होंने कहा जी कि मैंने मुफ्ती कवि साहब को कराची बुलाया और फिर मैंने उनके आने जाने पर 50,000 रुपए खर्च भी किए। लेकिन जब मुफ्ती कवि साहब आए तो उन्होंने मुझसे नाजेबा जो थी वो बातें की खाने के टेबल पे, जिसके बाद हरीम शाह ने मुझे उसकी जो वीडियो थी वो भी सेंड की, जिसमें वो मुफ्ती कवि साहब को हम देख सकते हैं कि वो बातें कर रहे हैं। और इस वीडियो में कई अजीबोगरीब और बातें देखने को मिली कि मुफ्ती कवि साहब ने हरीम शाह को इस वीडियो में ये कहते भी सुनाई दे रहे हैं कि आप मेरे साथ पार्टी पे चलें और वहां पे कई किस्म के मशरूब होंगे। और फिर उन्होंने ये भी बताया कि मैं रेड मशरूब जो है वो पसंद करता हूँ। ये बात भी मुफ्ती कवि साहब कह रहे हैं। और फिर वो ये भी पूछ रही हैं कि क्या हरीम शाह बड़ी एक ये भी देखा जा सकता है कि हरीम शाह को ये सब कुछ इल्म था और वो इसकी जो थी वो वीडियो खामोशी से बना रही थी और ऐसे सवालात कर रही थी। जैसे उन्होंने पूछा मुफ्ती कवि साहब से कि क्या आपकी गर्लफ्रेंड भी होगी, तो मुफ्ती कवि साहब ने बड़े एक फाकिराना अंदाज में कहा कि एक नहीं कई गर्लफ्रेंड होंगी, क्योंकि खवातीन एजाज समझती हैं कि वो मुफ्ती कवि साहब की जो है वो कुर्बत हासिल कर सकें। तो ये इस तरह की बातों के बाद हरीम शाह ने बताया कि जब मैं बिल्कुल मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया, तो मैंने फिर मुफ्ती कवि साहब को, जो मेरी कजन है, उसने थप्पड़ मारे और मैंने उसकी वीडियो बनाई। लेकिन जो हरीम शाह का एक दावा जिसकी अभी तक तस्दीक नहीं हो सकी और उनके पास उसकी वीडियो भी नहीं है, वो कहती हैं जी कि मैंने मुफ्ती कवि साहब को थप्पड़ तो मेरी कजन ने मारे हैं, मैंने जूते भी मारे हैं। ठीक है, तो वकास ये बताएगा इस हवाले से मुफ्ती कवि साहब से अगर आपका राब्ता हुआ हो, उनका मौकिफ आपने जानने की कोशिश की हो? हाँ, मेरा मुफ्ती कवि साहब से भी इस मामले में बात हुई है। मुफ्ती कवि साहब की जो कहानी है वो हरीम शाह की कहानी से बिल्कुल डिफरेंट है। मुफ्ती कवि साहब ये कहते हैं जी कि मुझे एक चैनल की रिकॉर्डिंग के लिए बुलाया गया। मैं जब वहां गया तो मुझे पहले से ही जो एक अंदाजा था कि मैंने इनकी जो जगह है, जो इन्होंने मेरे लिए गेस्ट हाउस बुक करवाया या जो कमरे रिहाइश का बंदोबस्त किया, मैं वहां नहीं ठहरा। मैं कल रात को भी अपने दोस्त के पास चला गया और फिर मैं आज भी जब मैं जा रहा था तो इन्होंने मुझे इंसिस्ट किया कि आप आके हमारे पास ठहरें, लेकिन मैं नहीं गया। तो वहां का जो मैनेजर था उसने मुफ्ती कवि साहब को कहा कि आप चाय पी के चले जाएं। तो कहते हैं जब मैं चाय पीने के लिए वहां पे रुका तो मुफ्ती कवि साहब के दावे के मुताबिक कि मेरे साथ वाले बेड पे होटल का मैनेजर भी बैठा हुआ था। तो उस वक्त ये अचानक आई हैं और इन्होंने ये सारा जो है वो मामला किया है। लेकिन अगर हम फुटेज में गौर करें तो मुफ्ती कवि साहब को कोई जल्दी नजर नहीं आ रही कहीं जाने की, और वो जो है इस तरह की मूड में नहीं नजर आ रहे, बल्कि वो तो हंस हंस के मुस्कुरा के सारी बातें कर रहे हैं। और वो कह रहे हैं जी कि मेरे साथ पार्टी पे चले और सारी दावत दें। और वो ये जो थप्पड़ मारने की फुटेज है, इसमें शायद जो बादी नजर में ऐसा गुमान होता है कि वो चाय पीने के बाद जो है वो आराम से अपने कमरे में चले गए थे। वकास ये बताएं कि जैसे आप कह रहे हैं कि मुफ्ती साहब कह रहे थे कि उन्हें इंसिस्ट किया जा रहा है कि वो कुछ देर यहां पर गुजार लें, उनसे बैठकर बात कर लें, लेकिन जो बातें वो इस वीडियो में कर रहे हैं, जिन्होंने बात की है पार्टीज की, मशरूबात की, गर्लफ्रेंड्स की, उन बातों के लिए तो उन्हें कोई इंसिस्ट नहीं कर रहा था, वो तो उनके अपने मुंह के अल्फाज हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, कोई उनको इंसिस्ट नहीं कर रहा था, बल्कि मुफ्ती कवि साहब से जब मेरी बात हुई कि अब आप क्या करेंगे आगे, तो मुफ्ती कवि साहब उस वक्त भी कह रहे थे जी कि मैं एसपी साहब के इस वक्त ऑफिस में हूं और मैं अपनी लीगल टीम से भी मशवरा कर रहा हूं। अल्लाह के वो वीडियो में ना सिर्फ मुस्कुरा रहे हैं बल्कि ये भी बता रहे हैं कि मैं रक्स करके दिखाऊंगा। और एक मतलब आलम दीन को इस तरह की जो है वो बातें नहीं करनी चाहिए। अभी जो हरीम शाह की वीडियो है उसकी तस्दीक होना बाकी है, लेकिन हम वीडियो में अगर देखें तो मुफ्ती साहब ये भी बता रहे हैं कि मेरी गाड़ी में इस वक्त 5 जो हैं वो नशा आवर सिगरेट भी मौजूद हैं।
اور وہ نشے کی اقسام بھی بیان کر رہے ہیں, وہ مشروبات کی اقسام بھی بیان کر رہے ہیں, اور وہ ان کو پارٹی پہ جانے کا بھی کہہ رہے ہیں. تو یہ ایک بڑا ایک بکھرا ہوا معاملہ ہے. مجھے جہاں تک مجھے ان دونوں سے گفتگو کر کے لگا, جس طرح سے حریم یہ کہہ رہی ہیں کہ مفتی صاحب اس ویڈیو میں اس طرح کی باتیں کر رہے تھے جو متنازع ویڈیو تھی, اس کے بعد یہ ویڈیو جھگڑے کی وجہ بنی ہے, تو اگر جھگڑا ہونا ہوتا تو اسی وقت ہو جاتا جب وہ ویڈیو ریکارڈ کر رہی تھی. اس طرح سے جب وہ کمرے میں بھی چلے گئے اور اس کے بعد انہیں وہاں پر جا کر تھپڑ مارا گیا, ایک سین کریٹ کیا گیا. جی اس میں دیکھیں, جو اگر ہم اس کو ایز اے جرنلسٹ یا انویسٹیگیٹو جرنلسٹ کے طور پہ میں دیکھوں اس کو, تو جو مقصد حریم شاہ کا ویڈیو بنانے کا اور اس طرح کے سوالات کرنے کا, کیونکہ مفتی کبیر صاحب کا ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے کہ وہ بڑی کھلی ڈلی بات کرتے ہیں, اور وہ یہ اکثر اس کو احتیاط کو جو ہے وہ مد نظر نہیں رکھتے. وہ کوئی بھی بات کر دیتے ہیں, وہ آؤٹ اسپوکن سے ہیں اور اس طرح کی بات کر دیتے ہیں جس پہ اکثر ان کو بعد میں معذرت بھی کرنا پڑی. تو جو حریم شاہ ویڈیو بناتے ہوئے انہوں نے سوالات پوچھے ہیں, وہ سارے سوالات مفتی کبیر صاحب کو ایک طرح سے اکسانے کے تھے, کیونکہ وہ آلریڈی ان سارے سوالات کا جواب جانتی تھیں کہ وہ آپ کیا کریں گے, آپ میرے ساتھ ڈانس کریں گے, اور وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ میرے ساتھ پیشاب. بہت شکریہ. وقاص غوری ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. مزید وہ حریم شاہ کی کہانی سے بالکل ڈیفرنٹ ہے. مفتی کبیر صاحب یہ کہتے ہیں جی کہ مجھے ایک چینل کی ریکارڈنگ کے لیے بلایا گیا, میں جب وہاں گیا تو مجھے پہلے سے ہی جو ایک اندازہ تھا کہ میں نے ان کی جو جگہ ہے, جو انہوں نے میرے لیے گیسٹ ہاؤس بک کروایا یا جو کمرے رہائش کا بندوبست کیا, میں وہاں نہیں ٹھہرا. میں کل رات کو بھی اپنے دوست کے پاس چلا گیا, اور پھر میں آج بھی جب میں جا رہا تھا تو انہوں نے مجھے انسسٹ کیا کہ آپ آ کے ہمارے پاس ٹھہریں, لیکن میں نہیں گیا. تو وہاں کا جو مینیجر تھا اس نے مفتی کبیر صاحب کو کہا کہ آپ چائے پی کے چلے جائیں. تو کہتے ہیں جب میں چائے پینے کے لیے وہاں پہ رکا تو مفتی کبیر صاحب کے دعوے کے مطابق کہ میرے ساتھ والے بیڈ پہ ہوٹل کا مینیجر بھی بیٹھا ہوا تھا. تو اس وقت یہ اچانک آئی ہیں اور انہوں نے یہ سارا جو ہے وہ معاملہ کیا ہے. لیکن اگر ہم فوٹیج میں غور کریں تو مفتی کبیر صاحب کو کوئی جلدی نظر نہیں آ رہی کہیں جانے کی, اور وہ جو ہے اس طرح کی موڈ میں نہیں نظر آ رہے, بلکہ وہ تو ہنس ہنس کے مسکرا کے ساری باتیں کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں جی کہ میرے ساتھ پارٹی پہ چلیں اور ساری دعوت دیں. اور وہ یہ جو تھپڑ مارنے کی فوٹیج ہے, اس میں شاید جو بادی نظر میں ایسا گمان ہوتا ہے کہ وہ چائے پینے کے بعد جو ہے وہ آرام سے اپنے کمرے میں چلے گئے تھے. وقاص یہ بتائیں کہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ مفتی صاحب کہہ رہے تھے کہ انہیں انسسٹ کیا جا رہا ہے کہ وہ کچھ دیر یہاں پر گزار لیں, ان سے بیٹھ کر بات کر لیں, لیکن جو باتیں وہ اس ویڈیو میں کر رہے ہیں, جنہوں نے بات کی ہے پارٹیز کی, مشروبات کی, گرل فرینڈز کی, ان باتوں کے لیے تو انہیں کوئی انسسٹ نہیں کر رہا تھا, وہ تو ان کے اپنے منہ کے الفاظ ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, کوئی ان کو انسسٹ نہیں کر رہا تھا, بلکہ مفتی کبیر صاحب سے جب میری بات ہوئی کہ اب آپ کیا کریں گے آگے, تو مفتی کبیر صاحب اس وقت بھی کہہ رہے تھے جی کہ میں ایس پی صاحب کے اس وقت آفس میں ہوں اور میں اپنی لیگل ٹیم سے بھی مشورہ کر رہا ہوں. حالانکہ وہ ویڈیو میں نہ صرف مسکرا رہے ہیں بلکہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ میں رقص کر کے دکھاؤں گا, اور ایک مطلب عالم دین کو اس طرح کی جو ہے وہ باتیں نہیں کرنی چاہیے. ابھی جو حریم شاہ کی ویڈیو ہے اس کی تصدیق ہونا باقی ہے, لیکن ہم ویڈیو میں اگر دیکھیں تو مفتی صاحب یہ بھی بتا رہے ہیں کہ میری گاڑی میں اس وقت 5 جو ہیں وہ نشہ آور سگریٹ بھی موجود ہیں, اور وہ نشے کی اقسام بھی بیان کر رہے ہیں, وہ مشروبات کی اقسام بھی بیان کر رہے ہیں.